अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह पाक आपको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाएं। अच्छा, पेट का आजकल बहुत ज़्यादा मसला बना हुआ है कि इसमें पेट में दर्द होती है। इंशाल्लाह इस वीडियो में आपको इकसाम, वजूहात, अलामात, परहेज़ और इलाज कानून मुफरद अज़ा के मुताबिक बताएंगे, बिल्कुल आसानी के साथ आपको। तो ये एक बड़ा संगीन मसला है। आम लोग समझ नहीं पाते कि ये मैदे की दर्द है, आंतों की दर्द है या किस चीज़ की दर्द है। तो इंशाल्लाह आपको गर्मी की वजह से और ठंड की वजह से, खुश्की की वजह से जितनी भी इकसाम के दर्द है वो भी आपको बताएंगे और उसका इलाज भी बताएंगे। तो आप समात फरमाएं। देखिए, पेट के दर्द का इलाज, इसको आमतौर पर दर्द कोलंज भी कहते हैं। इससे आंतों में एक बल सा पड़ जाता है जिससे ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है, तो इससे पेट में बहुत ही ज़्यादा दर्द होता है। अब मैं पेट का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, ना कि मैंने मैदे का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। मैदे के नीचे जो सारा हिस्सा होता है आंतों का, उसको पेट का लफ्ज़ हम कह सकते हैं, वो पेट होता है। पेट में बहुत ही ज़्यादा दर्द होती है क्योंकि इससे आंतों में बल पड़ जाता है। जब इस किस्म का दर्द होगा तो ये उजलाती असाबी तहरीक होगी। इससे पट्ठे भी अकड़ जाते हैं और बाल भी अकड़ जाते हैं। इस तरह आंतों में बल पड़ जाता है क्योंकि आंतें भी एक तरह से पट्ठों की ही मिसाल है। तो इसमें जब बल पड़ जाए तो हवा सी रुक जाती है और मूवमेंट बिल्कुल नहीं होती, इसलिए शदीद यानी बहुत ही ज़्यादा पेट में दर्द होती है। आंत में बाज़ औकात तो बल पड़ जाता है, गल जाती है आंत, तो खाना हजम नहीं होता। इस सूरत में ऑपरेशन करवाना पड़ता है और बाज़ का जो ऑपरेशन कराया जाता है तो वहाँ पर फिर जोर लगाया जाता है। तो ये एक बड़ा संगीन मसला है। तो छोटा सा नुस्खा है, ये आजमाया हुआ है। तो कानून मुफरत अज़ा हजूर साबर मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह, आपका ये बिल्कुल आजमाया हुआ है। जब आपको पेट में बहुत ज़्यादा दर्द हो रही हो और समझ भी ना आ रही हो ये किस किस्म की दर्द है, किस वजह से है, मैदे की वजह से है या आंतों में बल पड़ गया है, आंतों में सुकेड़ हो गया है, आंतों में ठंडक हो चुकी है, किस वजह से दर्द है, तो फिर आप ऐसा करें, काली मिर्च ले ले। काली मिर्च छोटे छोटे दाने होते हैं, वो तकरीबन आपने आधा चम्मच लेना है और उसको थोड़ा थोड़ा बारीक कर ले। बिल्कुल आपने पाउडर नहीं बनाना बल्कि थोड़ा थोड़ा बारीक करे और खाने के बाद थोड़ा सा खाना खाए, क्योंकि खाना भी नहीं खाया जाता इस शदीद दर्द में। पानी के साथ आप खाएं तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक के फजल करम से आप हैरान हो जाएंगे कि इस छोटे से नुस्खे की वजह से 2 मिनट में दर्द आपकी ख़त्म हो जाएगी। ये नुस्खा आजमाया हुआ है क्योंकि बहुत ज़्यादा बाज़ात वालदा साहबा को एक मसला हो चुका था ये, तो उन्होंने ड्रिप भी लगवाई, एक छोटी सी जो बोतल होती है, ड्रिप मैदे की होती है, उन्होंने वो ड्रिप भी लगवाई और मेडिसिन भी इस्तेमाल की। हालांकि तकरीबन 2-3 डॉक्टरों से उन्होंने इलाज करवाया, लेकिन जब मुझे पता चला तो मैंने फिर ये जो अभी आपको बताया है नुस्खा, ये काली मिर्ची जो छोटे छोटे दाने होते हैं, ये मैंने थोड़ी थोड़ी बारीक करके उनको दी, आधा चम्मच। तो अल्लाह पाक गवाह है कि उन्होंने ख़ुद अपनी ज़ुबान से कहा कि मैंने मिर्ची जब खाई, ये नुस्खा इस्तेमाल किया तो मुझे दर्द से काफ़ी ज़्यादा छुटकारा मिल चुका था, दर्द यानी ख़त्म हो चुकी थी। तो ये नुस्खा भी आपको बता दिया है कि आपने बारीक जो मिर्ची, छोटी छोटी मिर्च होती है काली मिर्च, वो आपने ले लेनी है आधा चम्मच, और उसको बिल्कुल आपने पाउडर की तरह नहीं बनाना बल्कि थोड़ा थोड़ा कूट कर वैसे ही पानी के साथ आपने खिला देनी है। तो इंशाल्लाह 2 मिनट में आप हैरान हो जाएंगे कि पेट में जो दर्द है आंतों की बंदिश की वजह से, वो इंशाल्लाह फ़ौरन हाज़म पे आ जाएगा और पेट की दर्द ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद है अपेंडिक्स की दर्द। ये बड़ी एक टर्म चली हुई है कि अपेंडिक्स में दर्द हो रही है, तो इसके लिए क्या किया जाए। तो इसके लिए भी ये नुस्खा इस्तेमाल करें क्योंकि इसकी वजह से जो अपेंडिक्स की दर्द होती है, अपेंडिक्स की दर्द, तो इसमें आंतों में सोजिश की वजह से, आंतों में स्केड़ की वजह से आंतों के रास्ते जम जाते हैं, आंतें बंद हो जाती है, जिस वजह से गैस खारिज नहीं होती और गैस जमा हो जाती है। तो इस वजह से मरीज़ बहुत ज़्यादा दर्द महसूस करता है। तो इससे भी काली मिर्च आप इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजल करम से ये आंतों को खोलेगी काली मिर्च। तो जब गैस खारिज होगी, जमा हुई हुई गैस खारिज हो जाएगी तो दर्द भी ख़त्म हो जाएंगी। ठीक है। अब दर्द कुलंज का नुस्खा आप समात फरमा लें। दर्द कुलंज है क्या? दरअसल ये अभी आपको मैंने बताया कि जिस दर्द की समझ ना आ रही हो, ये दरअसल पेट में दर्द होती है आंतों की, तो इसको दर्द कुलंज का नाम दिया गया है। तो उसके लिए आप नुस्खा समात फरमाएं। हींग आपने लेना है 20 ग्राम हींग आपने लेना है। इसको आप बिरिया कर ले, क्योंकि
گھی میں ڈال کر، کیونکہ اس میں تھوڑی سی اسمیل ہوتی ہے، تو وہ جب آپ استعمال کریں گے تو آپ کو مشکل ہوگی اس کی اسمیل یعنی بدبو کی وجہ سے۔ تو اس لیے آپ اس کو گھی میں ڈال کر تھوڑا تھوڑا، جب یہ تھوڑی بریا ہو جائے یعنی 1-2 منٹ تک گھی میں تلے، جب یہ بریا ہو جائے تو پھر اس کو اتار کر آپ صفوف بنا کر استعمال کریں۔ تو یہ آپ نے ہینگ لینی ہے، ہیرا ہینگ اس کو کہتے ہیں، خالص آپ نے لینی ہے 20 گرام، کشتہ کچلا 20 گرام اور اجوائن دیسی 40 گرام آپ نے لینی ہے۔ یہ تینوں چیزیں بالکل آپ نے باریک کر کے پاؤڈر کی طرح بنا لینی ہے، اور 3 ٹائم آدھا چمچ آپ نے استعمال کرانا ہے مریض کو۔ تو انشاءاللہ پہلے ہی خوراک سے درد ختم ہو جائے گی، اس سے گیس قبض وغیرہ بھی ختم ہو جاتی ہے، اور بعض اوقات ڈکار بہت زیادہ آ رہی ہوتی ہے، تو انشاءاللہ ڈکار بھی ختم ہو جائے گی۔ دیکھیں بالکل چھوٹا سا نسخہ ہے، یہ کوئی عام نسخہ نہیں ہے، ہم نے آپ کو وجہ بھی بتائی ہے، قانون مفرد اعضاء کے مطابق اس کا انشاءاللہ کے مطابق ہی آپ کو علاج بتا رہے ہیں۔ تو یہ ابھی آپ کو بتا دیا کہ اس سے گیس اور قبض وغیرہ انشاءاللہ ختم ہو جائیں گی۔ اس کے بعد ہے بعض اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ بخار اگر چڑھ جائے، سب سے پہلے پیٹ میں درد اگر ہو رہی ہو اور اس کے بعد بخار چڑھ جائے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ پاک نے اس درد کو ختم کرنے کے لیے جسم میں حرارت کو پورے جسم میں پھیلا دیا ہے۔ یہ قدرتی قانون ہے کہ ہر بخار کے پیچھے ایک سوزش ہوتی ہے، اس سوزش کو ختم کرنے کے لیے ہی بخار چڑھ جاتا ہے۔ تو ایسے بخار جب پیٹ میں درد ہو رہی ہو اور اس کے بعد بخار چڑھ جائے، اور بخار جب چڑھ جائے تو درد ختم ہو جاتی ہے، تو یہ عام طور پر تری سردی والے مزاج میں ہوتی ہے۔ قانون مفرد اعضاء کے مطابق اعصابی عضلاتی مزاج میں اس قسم کا درد ہوتا ہے۔ اس میں زبان بھی سفید ہوگی، تو پیشاب بھی اکثر سفید ہوگا۔ اس میں آپ کوئی ترش چیز استعمال کرائیں، جیسے آپ اچار استعمال کرا سکتے ہیں، آلو بینگن، یا کوئی بھی ترش جس کا مزاج خشک ہو، جیسے دار چینی اور لونگ، جائفل وغیرہ، اس طرح کی چیزیں۔ اب گرمی کی وجہ سے بھی پیٹ میں درد ہوتی ہے، خشکی کی وجہ سے بھی پیٹ میں درد ہوتی ہے۔ اگر گرمی کی وجہ سے پیٹ میں درد ہو تو اس کی وجہ سے زبان سرخ ہوگی، بالکل پیشاب تھوڑا زرد رنگ کا ہوگا، تو اس میں آپ کو ٹھنڈی چیز استعمال کرا دیں۔ گھر میں زیادہ تر ٹھنڈی چیزیں یہی ہے کہ آپ اس قبول کا چھلکا لے لیں، تخم ملنگو لے لیں، یہ آپ دودھ میں ملا کر یا پانی میں ملا کر تھوڑا سا میٹھا ڈال کر دے دیں، تو انشاءاللہ گرمی ختم ہو جائے گی اور درد بھی ختم ہو جائے گی۔ اب اگر خشکی کی وجہ سے پیٹ میں درد ہو رہی ہے تو اس کا علاج کیا ہے؟ تو اس کے لیے آپ تریاق سودا استعمال کریں۔ یہاں پر ہم آپ کو بتانا چاہیں گے کہ جب خشکی کی وجہ سے پیٹ میں درد ہوتی ہے تو وہ درد نیچے سے اوپر کی طرف اٹھتی ہے، کبھی بھی پورے پیٹ میں درد نہیں ہوا خشکی کی وجہ سے۔ اگر جسم میں خشکی زیادہ ہو جائے تو جب میدا ہوتا ہے، میدے کے یعنی سینے کے اوپر کی طرف درد ہوتی ہے، تو ایسی درد کے لیے آپ تریاق سودا استعمال کریں، کیونکہ خشکی کی وجہ سے آنتیں سکڑ جاتی ہے، آنتوں میں سکیر آ جاتا ہے، خشکی آ جاتی ہے، تو اس کے لیے آپ تریاق سودا استعمال کریں۔ وہ کیا ہے؟ اجوائن آپ 100 گرام لے لیں، سنا مکی 100 گرام اور سفید نمک یعنی کھانے والا نمک 50 گرام لے لیں۔ یہ آپ بالکل باریک کر لیں، پاؤڈر بنا کر 3 ٹائم استعمال کریں، صبح دوپہر شام، آدھا چمچ۔ تو انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے جو آنتیں بند ہو گئی ہے وہ آنتیں کھل جائے گی، جسم سے زہریلے مواد خارج ہو جائے گی۔ یہ ہر قسم کی درد کے لیے مفید ہے۔ اب یہاں پر آپ کو بتانا چاہیں گے کہ اگر ٹھنڈے مزاج کی وجہ سے جسم میں درد ہو تو وہ تو پورے جسم میں ہوتا ہے درد، پورے پیٹ میں۔ اگر گرمی کی وجہ سے ہو تو وہ عام طور پر صرف معدے کے نیچے ہی ہوتا ہے، اور اگر خشکی کی وجہ سے درد ہو تو وہ عام طور پر صرف سینے میں ہی ہوتا ہے۔ تو یہ آپ علاج کریں، اللہ پاک آپ کو صحت دے۔ السلام علیکم۔ پہلے آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں اگر آپ ویڈیو پر نئے ہیں، اور ساتھ میں جو بیل کا آئیکن ہے اس کو بھی دبائیں۔